अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज का हमारा लेक्चर जो है वो है तलख़ीस निगारी पर, यानी तलख़ीस निगारी और ख़ुलासा निगारी में जो फ़र्क है, हम किस तरह से तलख़ीस निगारी करेंगे, ये हम आज के लेक्चर में सीखेंगे। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि बात करने के 100 तरीके हैं, हमने सीखा है इख्तिसार मियाँ, यानी बात को मुख्तसर करके बयान करना। समझने की बात जो है वो ये है बेटा कि आज का दौर, जैसा कि हम सब जानते हैं, बहुत तेज़ दौर है। अगर कोई बात कर रहा हो तो हम चाहते हैं कि वो अपनी बात जो है वो जल्दी से ख़त्म कर ले, और जो लोग अपनी बात जल्दी मुकम्मल कर पाते हैं वो अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने में कामयाब भी हो जाते हैं। इसीलिए ख़ुलासा निगारी या तलख़ीस या मुख्तसर नवीसी को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। यानी आज का दौर जो है वो इतना तेज़ दौर है कि किसी के पास भी जो है वो बहुत ज़्यादा वक्त नहीं होता। हम सभी चाहते हैं कि हम जिसकी बात सुन रहे हैं वो अपनी बात जो है वो जल्दी से मुकम्मल कर ले, मुख्तसर बात करे और हम उसे अच्छे से समझ भी पाएँ। तो तलख़ीस निगारी भी इसे ही कहते हैं, यानी एक बात जो है वो बहुत तफसील से बयान की गई है तो हमने उसको इख्तिसार के साथ, उसकी जो अहम चीज़ें हैं उसको हमने इख्तिसार के साथ इस तरह से बयान करना है कि उसकी पूरी की पूरी तफसील सुनने वाले की समझ में मुख्तसर अल्फाज में या छोटे पैराग्राफ की सूरत में ही वह सुन ले और उसकी समझ में अच्छे से उसकी तफसील जो है वो आ जाए। यहाँ पर एक इबारत दी गई है जो कि हम उसकी तलख़ीस पढ़ेंगे। इसी तरह से हम बाकी पैराग्राफ की जो है वो भी तलख़ीस कर सकते हैं। पैराग्राफ है कि इसने नीले रंग की जैकेट पहनी हुई थी जिस पर सुनहरी बटन लगे हुए थे। इसने एक हाथ में खाने का डिब्बा पकड़ा हुआ था और दूसरा हाथ जैकेट की जेब में डाला हुआ था और वो आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। यानी एक लड़के की बात की जा रही है कि उसने नीले रंग की जैकेट पहनी हुई थी जिस पर सुनहरी बटन लगे हुए थे। इसने अपना एक हाथ में जो है वो खाने का एक डिब्बा पकड़ा हुआ था और दूसरा हाथ जैकेट की जेब में डाले हुए था और वो आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। बच्चों, ये है हमारा आज का पैराग्राफ। अब हम देखते हैं इसकी तलख़ीस कि हम इसकी तलख़ीस जो है उसको हम कितने अल्फाज में जो है वो कितने मुख्तसर अंदाज में बयान करेंगे। वह एक हाथ नीली जैकेट की जेब में डाले और दूसरे हाथ में खाने का डिब्बा पकड़े हुए आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। देखिए, बात बिल्कुल वही है। वहाँ पर उसको तफसील से बयान किया गया है पैराग्राफ में, जबकि तलख़ीस निगारी में जब हम उसकी तलख़ीस करेंगे तो उसी बात को हमने 1 से 1.5 लाइन में बहुत ही मुख्तसर अल्फाज में जो है वो बयान करना होता है। आपने ऊपर वाली इबारत देखी जिसकी हमने अभी तलख़ीस की, कैसे किस तरह से मुख्तसर किया गया है। तो आइए अब हम सीखते हैं ख़ुलासा निगारी के उसूल कि ख़ुलासा जो है उसको कैसे हम लिखते हैं। पहला उसूल जो है ख़ुलासा लिखने का कि इबारत का ख़ुलासा लिखने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास मुख्तलिफ़ रंगों के 2 कलम हों। इबारत के इजाफ़ी जुमलों को या तो ख़त कशीद किया जाता है या काट दिया जाए, यानी उसके ऊपर लाइन लगा दी जाए, ख़त कशीदा कर दिया जाए, जिसका ख़ुलासा करने के लिए इब्तिदाई कोशिश की गई है। ठीक है, यानी ख़ुलासा लिखते वक्त जो बात अहम है वो ये है कि इबारत के जो इजाफ़े जुमले हैं उनको हम क्या करते हैं, या तो हम
خط کشیدہ کر دیتے ہیں یا پھر اس کو ہم کاٹ دیتے ہیں۔ اسی طرح سے اس کی مثال کے طور پر ایک پیراگراف دیا گیا ہے۔ وہ ایک عمارت کے باہر رکا۔ یہ ایک کھلی اور خوبصورت عمارت تھی جس پر سرخ رنگ کیا گیا تھا۔ اس نے اس عمارت کے بڑے سے گیٹ کو قریب جا کر دیکھا، بلکہ اس گیٹ کے سوراخوں کے اندر سے عمارت کے اندر جھانکنے کی کوشش کی، لیکن اس کی کوشش کے باوجود اسے اندر کوئی دکھائی نہ دیا۔ اس نے جیب سے کاغذ کا ایک ٹکڑا نکالا اور اسے پڑھا۔ غالباً اس پر پتہ درج تھا۔ بچوں، اب جو سرخ رنگ میں جو ہم نے لکھے ہیں الفاظ، یہ الفاظ جو ہیں یہ اضافی جملے ہیں جن کو کہ سرخ رنگ سے لکھا گیا ہے، اور جو سفید رنگ جہاں پہ استعمال کیا گیا ہے وہ اس کے اہم پوائنٹ ہیں، اہم حصے ہیں، جن سے ہم اپنی بات جو ہے وہ مکمل طور پر اس کو وضاحت سے تفصیل سے بیان کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ عبارت ادھر دیکھیں آپ کہ وہی عبارت ادھر دی گئی ہے جس میں وہ ایک عمارت کے باہر رکا۔ یہ ایک کھلی اور خوبصورت عمارت تھی جس پر سرخ رنگ کیا گیا تھا۔ اس نے اس عمارت کے بڑے سے گیٹ کو قریب جا کر دیکھا، اور بلکہ اس گیٹ کے سوراخوں کے اندر سے عمارت کے اندر جھانکنے کی کوشش کی، لیکن اس کی کوشش کے باوجود اسے اندر کوئی دکھائی نہ دیا۔ اس نے جیب سے کاغذ کا ایک ٹکڑا نکالا اور اسے پڑھا۔ غالباً اس پر پتہ درج تھا۔ بچوں، خلاصہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو تفصیل سے بیان کرنا ہوتا ہے، جبکہ تلخیص نگاری ہوتی ہے کہ ہم نے اسے اختصار سے بیان کرنا ہوتا ہے۔ اب اس خلاصے کی عبارت جو ہے اس کی تلخیص دیکھیں گے کہ وہ ایک سرخ رنگ کی عمارت کے گیٹ کے پاس جا کر رکا۔ اس نے عمارت کے اندر دیکھنے کی کوشش کی، لیکن اسے کوئی دکھائی نہ دیا۔ اس نے کاغذ پر لکھا ہوا پتہ دیکھا۔ یعنی جو اس کے اہم حصے تھے جو ہم نے سفید رنگ کے قلم سے لکھے تھے، ہم نے اس کو بھی مختصر کر کے بیان کیا ہے، جبکہ اس کے جو سرخ رنگ سے لکھے گئے الفاظ تھے وہ اضافی عبارت تھی جس کو ہم سرخ رنگ میں لکھا تھا۔ سب سے پہلے ہم نے اس کے مین پوائنٹ دیکھنے ہوتے ہیں کہ اس کے مین پوائنٹ جو ہیں وہ کیا ہیں، جن کو ہم اگر اختصار سے لکھیں گے تو پوری عبارت جو ہے وہ ہماری سمجھ میں آ جائے گی۔ پہلے مین پوائنٹ ہم نے دیکھنے ہوتے ہیں، اس کے بعد اس کی تلخیص کرنی ہوتی ہے۔ بچوں، تلخیص اور خلاصہ نگاری میں جیسے کہ میں پہلے بھی آپ کو فرق بتا چکی ہوں کہ خلاصہ نگاری جو ہے وہ کسی بھی چیز کو تفصیل سے بیان کرنا ہے، جبکہ جو تلخیص نگاری ہے وہ ہے اختصار کے ساتھ عبارت کو بیان کرنا، اس کو کہتے ہیں تلخیص نگاری۔ ہمارا آج کا لیکچر جو تھا وہ مکمل ہوتا ہے، اور انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ نئے لیکچر کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ بچوں، آپ نے تلخیص نگاری کے اور خلاصے کے اصول جو ہیں وہ اچھے سے یاد کر لینے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی نئے لیکچر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔